बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि महकमे इंसदाद दहशत गर्दी का पंजाब में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन खातून समेत 9 मुबैना दहशत गर्दों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तर्जुमान के मुताबिक एमन मारिया समेत 4 मुलजमान को लाहौर से पकड़ा गया, जबकि गिरफ्तार अफराद का ताल्लुक कलअदम तंजीमों से है। मुलजमान से शरअंगेज लिटरेचर, बारूदी मवाद और नकदी बरामद की गई है और मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जानेंगे इरफान मलिक से। जी इरफान, बताइएगा। जी बिल्कुल, आपको बताएं काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से ये दावा किया गया है कि लाहौर में एमन मारिया नामी एक खातून जो कालादम तंजीम दाइश के लिए वर्किंग कर रही थी और उनका जो ममनुआ लिटरेचर है उसको शहरियों में डिस्ट्रीब्यूट करने के साथ साथ फंडिंग के लिए भी वो इकदाम कर रही थी, जिसके ऊपर काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने कार्रवाई की और एमन मारिया को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से जो ममनुआ लिटरेचर है वो बरामद किया गया और जो फंडिंग के लिए बुक्स थी, रसीद बुक, वो बरामद करके उसके खिलाफ कार्रवाई की गई है। इसी तरह 3 मजीद दहशतगर्दों को लाहौर से गिरफ्तार किया जो कालादम तंजीम के लिए काम कर रहे थे और उनके कब्जे से बारूदी मवाद और ममनुआ लिटरेचर जो है वो बरामद करके काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने कार्रवाई का आगाज किया है। इसमें आपको बताया कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से ये बताया गया है कि ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन थे जिनमें कानून नाफिज करने वाले इदारों की भी मदद हासिल की गई और इसी मदद के सिलसिले में जो 42 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए, जिसमें 9 दहशतगर्द पूरे पंजाब से गिरफ्तार हुए थे, जिनमें से 4 का ताल्लुक लाहौर से इनको गिरफ्तार किया गया, जबकि मुख्तलिफ इलाके जिनमें चिन्योट, मुल्तान और टोपाटी शामिल हैं, इनसे भी जो 5 दहशतगर्द हैं उनको गिरफ्तार किया गया और उनके कब्जे से बारूदी मवाद और दीगर जो लिटरेचर था वो बरामद करके इनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई का आगाज करते हुए इनके खिलाफ FIR दर्ज की गई है और अब कानूनी कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है। कानूनी कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है। इरफान मलिक, आपका बहुत शुक्रिया। और यहाँ पर आपको बताएं कि खुफिया मालूमात फ्राहम करने वाला अहम पुलिस का विंग लावारिस हो गया। स्पेशल रिपोर्ट्स जमा करवाने वाले विंग की 3 सीटें खाली हैं, जबकि एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच, DIG एडमिन की सीट खाली, पंजाब पुलिस की DIG पॉलिटिकल की सीट भी खाली है। तीनों अफसरान के तबादले के बाद किसी को चार्ज नहीं दिया गया है। एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच की सीट ज़ईम शेख के तबादले पर खाली हुई थी। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अली साही से। अली, आगाह कीजिएगा कि खाली सीटों पर अभी तक तायुनाती क्यों नहीं हो सकी? तो पुलिस का अहम तरीन विंग स्पेशल ब्रांच जो है वो इस वक्त लावारिस हो चुका है। पिछले तकरीबन 2 हफ्तों से इसके ना एडिशनल IGs मौजूद हैं, ना 2 DIGs मौजूद हैं। तो इसी हवाले से जो तमाम इंफॉर्मेशन का फ़्लो है वो रुक के रह गया है, चूँकि स्पेशल ब्रांच की जानब से तमाम जो सीक्रेट्स होते हैं या सिक्योरिटी के मामलात होते हैं या सिक्योरिटी ऑडिट्स किए जाते हैं वो तमाम के तमाम एडिशनल IG जो स्पेशल ब्रांच होता है उसकी जानब से हुकूमत को भी आगाह किया जाता है और IG पंजाब को भी इसी हवाले से चीज़ें बताई जाती हैं। लेकिन ज़ईम शेख की पंजाब से रोटेशन पॉलिसी के तहत तबादले के बाद यहाँ पे कोई भी एडिशनल IG तैनात नहीं हो सका। उसके बाद जो 2 DIGs थे, जहांज़ेब नज़ीर जो कि सिक्योरिटी एंड एडमिन तैनात थे, जबकि दूसरे DIG खुरम शहजाद जिनको RPO साहिवाल CPO मुल्तान तैनात किया गया था और वो भी DIG पॉलिटिकल के तौर पे काम कर रहे थे। तो ये दोनों सीटें भी पिछले 1 हफ्ते से खाली हैं, लेकिन इस पर हुकूमत की जानब से कोई तैनाती नहीं की गई। ये चूँकि इंतहाई सेंसिटिव सीट होती है, ये पुलिस और हुकूमत दोनों को बड़ा सपोर्ट करती है और इसमें हमेशा जो एडिशनल IG इसमें तैनात होता है वो बड़ी अहमियत का हामिल होता है। तो अभी तक इस अहम तरीन विंग में अहम सीटें खाली हैं। अब BA नासिर की जानब से पंजाब में रिपोर्ट कर दिया गया है। मतवक्के तौर पर उनकी तैनाती जो है वो स्पेशल ब्रांच में हो सकती है, लेकिन अभी तक हुकूमत की जानब से और IG पंजाब की जानब से कोई फ़ैसला नहीं किया गया। इस अहम तरीन विंग को जो आला तरीन अफसरान हैं जो इसको संभालेंगे उसकी तैनाती के हवाले से, तो देखते हैं कि कब तक हुकूमत और IG पंजाब जो हैं इस पर तैनाती करवा सकते हैं। लेकिन हमेशा यही बात रही है कि वज़ीर-ए-आला पंजाब को जो अफसरान पसंद होते हैं वो इस अहम तरीन ओहदे पर तैनात किए जाते हैं ताकि जो ख़ुसूसी तौर पर सीक्रेट इन्फॉर्मेशन का फ़्लो होता है वो बर वक्त वज़ीर-ए-आला तक पहुँचता रहे। अली साही, आपका बहुत शुक्रिया। झगड़े की इत्तला पर आने वाली डॉल्फिन फोर्स ने फायरिंग कर दी। जख्मी आकर नौजवान शदीद जख्मी हो गया। DIG ऑपरेशन ने पूरी टीम को मुअत्तल करके फायरिंग करने वाले अहलकार के खिलाफ इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज करा दिया है। मजीद तफसीलात जानेंगे फ़हद भट्टी से। फ़हद, बताइएगा जख्मी होने वाला फ़र्द जो है अब कैसा है?
جی بالکل، ٹاؤن شپ کے علاقے میں معمولی لڑائی جھگڑے پر آنے والی ڈولفن فورس نے فائرنگ کر دی، جس کی زد میں آ کر ایک نوجوان جو ہے وہ شدید زخمی ہو گیا، جسے طبی امداد کے لیے جناح ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ کیوں ڈولفن فورس نے فائرنگ کی، آخر کیا معاملہ ہوا، لڑائی جھگڑا کس وجہ سے ہوا ٹاؤن شپ کے علاقے میں، زخمی ہونے والے نوجوان کے ورثہ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کیا کہنا ہے ان کا۔ جی بتائیے گا کہ بخت خان ڈولفن فورس کی فائرنگ سے زخمی ہوا، ٹاؤن شپ میں کوئی لڑائی جھگڑا ہوا تھا یا کیا معاملہ ہوا جس پر ڈولفن فورس جو ہے وہ موقع پہ پہنچی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بات ایسے ہے نا کہ 3:30 بجے کا ٹائم تھا، محفل ختم ہوئی تو محفل سے واپس آ رہے دو گروپے میں ہلکی سی بچوں میں لڑائی ہو گئی، تو وہ چھڑانے کی کہا کہ میں چھڑاؤں اس کو۔ جب وہ چھڑا کے جا رہے تو ایک نوجوان آیا ڈولفینس کا، انہیں اس کو فائر کر دیا اور فائر کرنے کے بعد وہ شدید زخمی ہوا ہے۔ اس کو پھر ہم اسپتال لایا گیا، ہم اس کو اسپتال میں ٹریٹمنٹ اس کی چل رہی ہے۔ ابھی آپ مطالبہ کیا کرتے ہیں؟ ہم وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف فراہم کیا جائے، اور دوسری بات یہ اس وقت کوئی ٹریٹمنٹ نہیں چل رہی، میرا بھائی ابھی بھی زندگی اور موت کے کشمکش میں ہے۔ وزیر اعلیٰ سے یہی اپیل ہے کہ میرے بھائی کو صحیح ٹریٹمنٹ ادھر کی جائے۔ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ بہتر طبی امداد جو ہے وہ فراہم کی جائے جناح ہسپتال میں۔ فہد بھٹ، بہت شکریہ۔ لاہور کا موسم سرد خنکی بڑھ گئی، لاہور میں آج بھی دھند پڑنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے کہنا تھا کہ رات کے اوقات میں پارہ مزید کم ہوگا، رات کے اوقات میں پارہ 5 سے 3 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ روزانہ درجہ حرارت میں کمی ہوگی، محکمہ موسمیات کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے کہ جبکہ چند روز تک لاہور دھند کی لپیٹ میں رہے گا۔ دسمبر کے بعد لاہور میں بارش ہونے کا امکان ہے، جبکہ 25 دسمبر کو بارش ہو سکتی ہے۔ جنوری کے پہلے 2 ہفتوں میں بھی بارشوں کا سسٹم پہنچے گا، جبکہ دھند کا سلسلہ جنوری کے وسط تک چلے گا۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے اس حوالے سے پیشگوئی کی گئی ہے۔ لاہور کا موسم سرد خنکی بڑھ گئی، لاہور میں آج بھی دھند پڑنے کا امکان ہے، رات کے اوقات میں پارہ مزید کم ہوگا، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق رات کے اوقات میں پارہ 5 سے 3 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ روزانہ درجہ حرارت میں کمی ہوگی اور چند روز تک لاہور دھند کی لپیٹ میں رہے گا۔ 25 دسمبر کے بعد لاہور میں بارش کا بھی امکان ہے، جنوری کے پہلے 2 ہفتوں میں بھی بارشوں کا سسٹم پہنچے گا۔ دھند کا سلسلہ جنوری کے وسط تک چلے گا۔ محکمہ موسمیات کے حوالے سے اس طرح پیشگوئی کی گئی ہے۔ لاہور کا موسم سرد ہے، لاہور میں آج بھی دھند پڑنے کا امکان ہے، جبکہ رات کے اوقات میں پارہ مزید کم ہوگا۔ محکمہ موسمیات کا مزید کیا کہنا تھا، جانیں گے سعدیہ خان سے۔ سعدیہ، آگاہ کیجیے گا۔ جی ہاں، بالکل موسم بدل رہا ہے، خاص کر دسمبر کے مہینے میں درجہ حرارت جو ہے اس میں خاصی کمی دیکھنے میں آ رہی ہے، اور رات کے اوقات میں درجہ حرارت جو ہے وہ 7 سے 5 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ اور آج کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے، ایک تو آج لاہور کے گردنواں میں دھند پڑنے کے امکانات بھی ہیں اور نمی میں اضافہ بھی ہوگا، جس کی وجہ سے اسموگ میں کچھ کمی دیکھنے کو ملے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پارہ جو ہے وہ 3 تک جانے کا امکان ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اندر 24 گھنٹوں کے دوران لاہور میں پنجاب کے مختلف شہروں میں درجہ حرارت جو ہے وہ 3 ڈگری تک جانے کے امکان ہے، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بارشوں کے حوالے سے پیشگوئی کی جا رہی ہے کہ دسمبر کے آخری ہفتے میں ایک سسٹم پنجاب کا رخ کرے گا اور ایک آدھی بارش جو ہے برسانے کا باعث بھی بنے گا۔ جنوری کے پہلے اور دوسرے ہفتے میں بھی شمال مغربی ہواؤں کے ساتھ سسٹم پنجاب کا رخ کریں گے، لاہور اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش کا باعث بنیں گے۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جنوری کے پہلے 2 ہفتے جو ہے وہ خاصی اہم ہے، ایک تو بارشوں کے حوالے سے جس سے نہ صرف فضا صاف ہوگی لیکن اس کے ساتھ ساتھ سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا، درجہ حرارت جو ہے وہ مزید کم ہوگا۔ اچھا سعدیہ، یہ بتائیے گا کہ سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا تو شہریوں کا، ماہرین کا اس حوالے سے کیا کہنا تھا کہ شہریوں کو کس طرح سے احتیاط کرنی چاہیے، اپنا خیال کس طرح سے رکھنا چاہیے؟ جی بالکل، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ خاص کر پنجاب اور لاہور میں 7 سے 8 ہفتوں کا خشک سال گزرا ہے، جس کے بہت زیادہ برے اثرات جو ہیں وہ ظاہر سی بات ہے شہریوں کی صحت پر پڑیں گے۔ اور یہ خشک سردی پڑ رہی ہے جس میں کبھی نمی زیادہ ہو جاتی ہے اور کبھی جو ہے نمی کم ریکارڈ کی جاتی ہے اور دھند بھی پڑنا شروع ہو چکی ہے، تو اس کی ظاہر سی بات ہے صحت پر برے اثرات مرتب ہوں گے۔ تو طبی ماہرین کی جانب سے کہا جا رہا ہے ایک تو آپ نے اس سردی سے بچنے کے لیے خود کو کور رکھنا ہے اور گرم اشیاء جیسے کہ جس میں گرم پانی کا استعمال بتایا جا رہا ہے اور جو گرم چائے ہوگی، کافی ہوگی، اس کا استعمال زیادہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ خود کو ڈھانپ کے رکھیں اور غیر ضروری کاموں کے لیے گھر سے باہر نہیں جائیں، خاص کر دھند کی وجہ سے اور نمی زیادہ ہونے کی وجہ سے سردی کی وجہ سے کافی زیادہ بیماریاں جو ہیں وہ شہریوں کو افیکٹ کر رہی ہیں۔ تو جب تک بارش نہیں ہوتی اس طرح کے تمام مسائل جو شہریوں کو برداشت کرنا پڑیں گے۔ جیسے ہی بارش ہوتی ہے تو ظاہر سی بات ہے فضائی آلودگی جو ہے وہ کم ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ جو پھیلا ہے وہ بھی ختم ہوگا اور جو وائرل انفیکشن ہے ان میں بھی کمی دیکھنے میں آئے گی۔ ٹھیک ہے سعدیہ خان، آپ کا بہت شکریہ۔
दूसरी जानिब आपको बताएं कि टेंडर्स और पैसे जारी, लेकिन किसी जोन में एक स्ट्रीट लाइट ना लग सकी। धुंध और स्मोग में लाइट्स ना होने पर शाहराएं अंधेरे में डूब जाती हैं। मजीद जानेंगे उस्मान अलीम से। उस्मान, आगाह कीजिएगा कि अभी तक स्ट्रीट लाइट्स क्यों नहीं लगाई जा सकी? जी बिल्कुल, एक जानिब शहर में धुंध और स्मोग है, जबकि दूसरी जानिब खराब स्ट्रीट लाइट जो हैं ये भी शहरियों के लिए वबाले जान बन सकी हैं। मुताबिक शाहराएं जो हैं वो इस वक्त अंधेरों में डूबी होती हैं शाम के औकात में, जबकि इसके लिए चंद अर्सा कबल जो है वो टेंडर किए गए और 2 करोड़ की लागत से शहर के 9 जोन में ये स्ट्रीट लाइट्स लगाई जानी थी, जो कि ताहाल नहीं लग सकी। और फंड जारी होने के बावजूद ये स्ट्रीट लाइट जो है वो ताहाल जोन इंतजामिया को फराहम नहीं की गई। फी जोन 20 लाख की स्ट्रीट लाइट जो है वो लगाई जानी थी, जिसके लिए 5 फर्में जो है इनको शॉर्टलिस्ट किया गया था टेंडर्स के जरिए, और इनको ये टेंडर जो है वो अवार्ड किए गए थे, जिसमें 9 जोन के बल्दियाती नुमाइंदों को 2 करोड़ की लागत से ये स्ट्रीट लाइट दी जानी थी, जिसमें शालामार जोन के लिए 300 पॉइंट्स के लिए लाइट्स सेट जो हैं वो फराहम किए जाने थे। इसी तरह रायवी जोन को 350 और समनाबाद जोन को 320, गुलबर्ग और निश्तर जोन को 340 लाइट सेट जो हैं वो फराहम किए जाने थे। अजीज बटी, वादा और इलामा इकबाल जोन को 1000 लाइट सेट फराहम किए जाने थे, जबकि दातागंज बख्त जोन को 330 स्ट्रीट लाइट सेट जो है वो फराहमी की जानी थी, लेकिन ताहाल ये फराहमी जो है वो नहीं की गई। और फंड जारी होने के बावजूद और मौजूद होने के बावजूद ताहाल जो स्ट्रीट लाइट्स हैं इनकी तनसीब यकीनी नहीं बनाई जा सकी। जी ठीक है उस्मान अलीम, आपका बहुत शुक्रिया। हाई कोर्ट की हदायत पर मसाइल हल और इंसदादे समोग के लिए टीपा ऑफिस में इजलास। चीफ इंजीनियर टीपा अब्दुल रज़ाक चौहान ने इजलास की सदारत की। समोग की रोकथाम और ट्रैफिक मसाइल हल के लिए इक़दाम का जायजा लिया गया। ट्रैफिक कवानीन के बारे में शहरियों को आगाही दी जाए, चीफ इंजीनियर की जानिब से ऐसा कहा गया है। जबकि समोग के खात्मे के लिए SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा रहा है। गैर कानूनी कार पार्किंग के खिलाफ मुअस्सर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। अब्दुल रज़ाक चौहान की जानिब से कहा गया कि शहर की अहम शाहराहों पर एंटी इंक्रोचमेंट ऑपरेशन किया जा रहा है। ट्रैफिक पुलिस कार्रवाइयाँ कर रही है। कमिश्नर ऑफिस, PHA, रूडा, DHA के नुमाइंदगान की जानिब से शिरकत की गई है। LCB, MCL, ट्रैफिक पुलिस और दीगर इदारों के नुमाइंदगान की जानिब से भी शिरकत की गई है। पार्किंग कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के इन कैमरा इजलास की अंदरूनी कहानी। इन कैमरा इजलास में 2 अफसरान के एक दूसरे पर इल्जामात। चेयरपर्सन और GM ऑपरेशन का CEO सहरिश मलिक की कारकर्दगी पर अदम एतमाद। CEO लाहौर पार्किंग कंपनी और GM ऑपरेशन आमने सामने। पार्किंग कंपनी के CEO की पोस्ट पर नया महाज शुरू हो गया। इजलास की अंदरूनी कहानी के बारे में मजीद जानेंगे राव दिलशाद से। राव दिलशाद, आगाह कीजिएगा। है कि मसाइल इस कंपनी के खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। आपको बताएं कि इन कैमरा सेशन रखा गया, जो कि 25वां बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास था, जिसको खुफिया रखने की पूरी कोशिश की गई। और इस इजलास में कायम मकाम CEO सहरिश मलिक, जो कि कंपनी सेक्रेटरी भी हैं वो, और GM ऑपरेशन कर्नल टाइट इशरत जो है वो आमने सामने हुए। एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी लगाए गए और अदम इत्मीनान का इजहार भी किया गया कारकर्दगी के हवाले से। आपको ये बताएं कि इसी इजलास में चूँकि डिप्टी कमिश्नर लाहौर भी मौजूद थे, दीगर जो शुरका थे उनमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के तमाम मेंबर्स भी मौजूद थे। और इस इजलास में कंपनी की जो कारकर्दगी थी उसका ओवरऑल जब जायज़ा लिया गया तो अफसरान ने एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बारिश की और आमने सामने जो है वो हुए। आपको बताएं कि इस हवाले से एडिशनल सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट जो है वो अरशद बेग को कंपनी का CEO लगाने का, जो वो कायम मकाम CEO लगाने का कहा गया, लेकिन इस पर जो है वो अरशद बेग ने भी हाथ खड़े कर दिए। जबकि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के डिप्टी डायरेक्टर पब्लिक फैसिलिटी को भी ये ऑफ़र की गई, उनकी जानिब से ये कहा गया कि वो मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के नुमाइंदे हैं, लिहाजा CEO का ओहदा जो है वो कबूल नहीं कर सकते। तो इसी तरह से अफसरान एक दूसरे की कारकर्दगी पर ना सिर्फ अदम इत्मीनान का इजहार करते रहे बल्कि इल्ज़ामात भी लगाते रहे। इसी हवाले से CTO मुंतज़र मेहदी भी चुके मौजूद थे और 2 अफसरों को जो है वो इस मौका पर खामोश बैठने का भी उनकी जानिब से कहा गया। ज़राए ने यह कन्फर्म किया कि डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने एडिशनल सेक्रेटरी बल्दियात को चार्ज देने की ऑफ़र की, लेकिन एडिशनल सेक्रेटरी बल्दियात अरशद बेग की जानिब से चार्ज लेने से इनकार कर दिया गया। ज़राए ने यह भी कन्फर्म किया कि CTO ने ऑपरेशन को। ठीक है राव दिलशाद, आपका बहुत शुक्रिया। महंगी अद्वियात फरोख्त करने वाले मेडिकल स्टोर्स के खिलाफ महकमे सेहत की खुसूसी मुहिम का सिलसिला जारी है। मजीद जानेंगे शाहीन अतीक से। जी शाहीन, बताइएगा।
جی لاہور میں مہنگے داموں ادویات فروخت کرنے اور غیر معیاری ادویات فروخت کرنے کے اوپر محکمہ صحت کی طرف سے خصوصی مہم کا آغاز جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ اس مہم کے تحت جو لاہور کے جو ڈرگ انسپیکٹر ہیں انہوں نے لاہور کے مختلف علاقوں میں چھاپے مار کر 30 کے قریب دکانیں جو میڈیکل سٹوروں کی ہیں وہ سیل کر دی ہیں اور 25 کے قریب چلان عدالت کے اندر جو بھجوا دیے ہوئے ہیں۔ 30 جو میڈیکل سٹور سیل کیے گئے ہیں ان کے مالکان کی طرف سے ڈی سیل کے لیے ڈرگ کورٹ کی عدالت میں درخواستیں جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہیں، جس پر طلبی کے نوٹس جو ہے وہ جاری کیے گئے ہیں۔ عدالت میں جو 12 چلان پیش کیے گئے ہیں اس کے اوپر عدالت نے بعض میڈیکل سٹوروں کے مالکان کو طلب کیا تھا، وہ پیش نہیں ہوئے، جس پر ان کے وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کر دیے گئے ہیں۔ ان تمام کیسوں کی سماعت جو ہے وہ پیر کے روز ہوگی۔ عدالت کی طرف سے احکامات جاری کیے گئے تھے کہ جو شہر کے اندر میڈیکل سٹوروں کے اوپر ادویات مہنگے داموں فروخت کی جا رہی ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ کارروائی ڈرگ انسپیکٹر کریں تاکہ لوگوں کو ریلیف مل سکے۔ اس پر محکمہ صحت کی طرف سے مہم کا آغاز جو ہے وہ کیا گیا، جس پر ڈرگ انسپیکٹر نے مختلف میڈیکل ٹھیک ہے شاہین عتیق آپ کا۔ دوسری جانب 11 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کی گریڈ 22 میں ترقی۔ سیشن ججز کو 7 سال بطور جج مکمل کرنے پر ترقی دی گئی۔ مجاز اتھارٹی کی منظوری کے بعد نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ممبر جوڈیشل ریونیو اپیلیٹ ٹریبیونل ہارون لطیف خان کی بھی ترقی، جبکہ جج احتساب عدالت راولپنڈی محمد سعید اللہ خان کو ترقی مل گئی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ملتان محمد اکمل خان کی گریڈ 22 میں ترقی۔ جوڈیشل ممبر پنجاب سروس ٹریبیونل ریحان بشیر اور خالد ناز کو بھی ترقی مل گئی ہے۔ جج بینکنگ کورٹ نمبر 1 لاہور ندیم گلزار کی بھی گریڈ 22 میں ترقی۔ جج بینکنگ کورٹ نمبر 5 لاہور ملک منیر احمد جویا کی بھی ترقی۔ سیشن جج راجن پور ابراہیم اصغر کی گریڈ 22 میں ترقی۔ سیشن جج خوشاب خالد ارشد کو گریڈ 22 میں ترقی مل گئی ہے، جبکہ جج پنجاب لیبر کورٹ سرگودا صفدر علی کی بھی ترقی۔ سیشن جج ننکانہ محمد ذوالفقار لون کی گریڈ 22 میں ترقی کر دی گئی ہے۔ محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کے لیے 69 کروڑ روپے منظور کر لیے گئے ہیں۔ مختلف محکموں نے شو کرانے کے لیے 1 ارب 10 کروڑ روپے مانگے تھے۔ محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کے لیے کٹ لگا کر 69 کروڑ روپے منظور کر لیے گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ اس حوالے سے کٹ لگا کر باقاعدہ طور پر منظوری دی گئی ہے۔ محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کے لیے 69 کروڑ روپے منظور کیے ہیں۔ مختلف محکموں نے شو کرانے کے لیے 1 ارب 10 کروڑ روپے مانگے تھے، جبکہ محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کے لیے کٹ لگا کر 69 کروڑ روپے منظور کر لیے ہیں۔ محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کے لیے 69 کروڑ روپے منظور کر لیے ہیں۔ مختلف محکموں نے شو کرانے کے لیے 1 ارب 10 کروڑ روپے مانگے تھے، جبکہ محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کے لیے کٹ لگا کر 69 کروڑ روپے منظور کیے ہیں۔ مختلف محکموں نے شو کرانے کے لیے 1 ارب 10 کروڑ روپے مانگے تھے۔ محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کے لیے 69 کروڑ روپے منظور کر لیے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے کیسر کھوکھر سے۔ جی کیسر بتائیے گا۔ جی بالکل، محکمہ خزانہ نے ہارس اینڈ کیٹل شو کرانے کے لیے 69 کروڑ روپے جو ہے وہ منظور کیا ہے۔ یہ ریکوزیشن جو ہے وہ مختلف محکموں نے بھیجی گئی تھی۔ مختلف محکموں نے حکومت پنجاب کے محکمہ خزانہ سے 1 ارب 10 کروڑ روپے مانگے تھے، جس پر کٹ لگا دیا محکمہ خزانہ نے اور 69 کروڑ روپے جو ہے محکمہ خزانہ نے منظور کر لی ہے۔ یہ جو تمام محکموں کو منتقل سوموار کو کر دیے جائیں گے، پیر کو، اور جس کے بعد جو ہے ہارس اینڈ کیٹل شو 10، 11 اور 12 مارچ کو جو ہے لاہور میں فورٹس اسٹیڈیم میں ہارس اینڈ کیٹل شو ہوگا۔ جی شہر میں میٹرو بس اور اورنج لائن ٹرین ٹریک کے ستونوں پر غیر قانونی اشتہار بازی اور اخلاقیات سے عاری بینرز آویزاں کرنے کا معاملہ محکمہ ہاؤسنگ اربن ڈیولپمنٹ نے پنجاب اسمبلی میں رپورٹ جمع کروا دی ہے، جبکہ آپ کو بتائیں کہ اس میں کئی افراد کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ جبکہ آپ کو بتائیں کہ شہر میں میٹرو بس اور اورنج لائن ٹرین ٹریک کے ستونوں پر غیر قانونی اشتہار بازی کا یہ معاملہ ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے عمر اسلم سے۔ جی عمر، آگاہ کیجیے گا۔ جی، شہر میں میٹرو بس اور اورنج لائن ٹریک پر کے ستونوں پر غیر قانونی اشتہار بازی کا معاملہ پنجاب اسمبلی میں محکمہ ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ نے رپورٹ جمع کروا دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق جنوری 2019 سے لے کر اب تک اس غیر قانونی اشتہار بازی کے حوالے سے تقریباً 250 افراد سے زائد کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق جہاں کہیں پر بھی غیر قانونی اشتہار بازی دکھائی دیتی ہے، فوری طور پر جو ہے وہ اس کو ہٹا دیا جاتا ہے، جبکہ رپورٹ کے مطابق ان کے
चालान जो है वो 3,75,000 करके PHA के स्पेशल जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में मजीद कार्रवाई के लिए भिजवा दी है। जी ठीक है उमर असलम, आपका बहुत शुक्रिया। असातिज़ा और बुजुर्गों को फौरी सहूलियात फ्राहम करने के लिए तमाम जेलों में अलहदा काउंटर्स बनाने का हुक्म दे दिया गया है। DIG हेडक्वार्टर मलिक मुबशर ने तमाम सुप्रीडेंट्स को मुख्तलिफ मामलात के हवाले से रोज़ाना आने वाले बुजुर्गों और असातिज़ा के बरवक्त मसाइल हल करके रिपोर्ट इंस्पेक्टरेट भिजवाने का मरासला भी जारी कर दिया है। आपको बताएं कि इस हवाले से बाकायदा तौर पर हुक्मनामा जारी किया गया है। अलग से काउंटर बनाए जाएंगे। बुजुर्गों और असातिज़ा को डील करने के लिए DIG हेडक्वार्टर मलिक मुबशर ने तमाम सुप्रीडेंट्स को मुख्तलिफ मामलात के हवाले से रोज़ाना आने वाले बुजुर्गों और असातिज़ा के बरवक्त मसाइल हल करने के लिए रिपोर्ट इंस्पेक्टरेट भिजवाने का मरासला जारी कर दिया है। असातिज़ा और बुजुर्गों को फौरी सहूलियात फ्राहम करने के लिए तमाम जेलों में अलहदा काउंटर्स बनाने का हुक्म दिया गया है। DIG हेडक्वार्टर मलिक मुबशर ने तमाम सुप्रीडेंट्स को मुख्तलिफ मामलात के हवाले से रोज़ाना आने वाले बुजुर्गों और असातिज़ा के बरवक्त मसाइल हल करने के लिए रिपोर्ट इंस्पेक्टरेट भिजवाने का मरासला जारी कर दिया है। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना।